बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिस्र का मशहूर शहर काहिरा था। बाहर का मौसम था, हर तरफ सब्जा ही सब्जा था। एक लड़की घोड़े पर सवार थी और जोर जोर से चीख रही थी और कुछ फरियाद कर रही थी, और इसके पास हजारों की तादाद में मर्दो खवातीन अपनी सवारियों पर मौजूद थे। इनकी नया में तलवारें बाहर निकल चुकी थीं और तमाम लोग तलवारें लहराते हुए इस लड़की के साथ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत में आ रहे थे। ये वाकया बहुत दिलचस्प है, इस वजह से तारीख के बहुत से मौरखीन इसको नकल करते हुए दिखाई देते हैं। और इस वाकया को एक यूरोपीय मौरख लेन पॉल ने अपनी मशहूर किताब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की बहादुरी में बयान किया था। सुल्तान के महल के दरवाजे पर मौजूद सांतरी भी हैरान परेशान हो गए कि आखिर इतना बड़ा काफिला और इनके दरमियान में एक अकेली लड़की, और वो भी इतनी खूबसूरत और हसीनो जमील जिसकी आंखें हिरनी जैसी थी। कुदरत का कोई खास करिश्मा लगती थी। सिपाही परेशान हो गए कि आखिर मसला क्या है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को इस बात की खबर दी गई और बाद में सुल्तान के चंद आम सिपाही इस लश्कर की तरफ रवाना हो गए और जाकर मालूम किया ताकि पता चल सके कि आखिर ये इतना बड़ा काफिला हजारों की तादाद में क्या करने के लिए आ रहा है। चंद ही लम्हों के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को खबर दी गई कि हुजूर, आपकी अदालत में अपनी नौयत का एक अनोखा और मुनफरिद मुकदमा लाया जा रहा है। इस मुकदमे को बड़े बड़े काजी, बड़े बड़े अमीर वजीर नहीं हल कर सके। ये मुकदमा एक कबीले के सरदार की बेटी का मुकदमा है जो आपके पास लाया जा रहा है। ये बात सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सुनी तो वो भी बड़ा परेशान हो गया और सोचने लगे कि आखिर एक मुकदमे की खातिर इतना बड़ा काफिला क्यों आ रहा है। जब सुल्तान ने महल के ऊपर चढ़कर देखा तो काफिले की तादाद हजारों में थी। बाहर का मौसम था, लिहाजा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इसी वक्त तमाम महल के नौकरों को बुलाकर हुक्म दो कि महल के बाहर खुले मैदान में अदालत लगाने के लिए बंदोबस्त किया जाए। काफिले के पहुंचने से पहले ही चंद ही घंटों में अदालत लग गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में चहलकदमी कर रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह परेशान थे, लेकिन परेशानी ये नहीं थी कि आखिर इतना बड़ा काफिला क्यों आ रहा है। परेशानी की वजह यह थी कि एक लड़की का तमाम लोग इस तरह मुहासरा करके क्यों लेकर आ रहे थे। ये बात सुल्तान के लिए परेशानी की वजह थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अभी कमरे में चहलकदमी कर रहे थे कि सुल्तान को सिपाही ने आकर खबर दी, हुजूर, तमाम लोग अदालत में पहुंच चुके हैं और सरदार की बेटी को भी कटहरे में खड़ा कर दिया गया है, लिहाजा लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। जब सुल्तान के वजीरों ने खबर सुनी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने महल के बाहर खुली अदालत लगाने का फैसला किया तो तमाम वजीर और मुशीर, हत्ता के सुल्तान के तमाम कमांडर भी आपके एहतराम में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत में पहले पहुंच चुके थे। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह खुले मैदान में पहुंचे तो सुल्तान के लिए एक खास नशिस्त बनाई गई थी। सुल्तान इस पर तशरीफ फरमा हुए। सुल्तान ने हर तरफ नजर दौड़ाई तो हर तरफ लोग ही लोग थे। एक तरफ औरतें थीं तो दूसरी तरफ मर्द थे। तमाम मर्दों खवातीन के हाथों में तलवारें और वो भी न्याम से निकली हुई थी। एक बुजुर्ग बूढ़ा जिसके हाथ में तलवार थी, लेकिन इसी तलवार के सहारे वो जमीन पर घुटनों के बल बैठा हुआ था, और एक नौजवान लड़की कटहरे में खड़ी रो रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बड़ा परेशान हुआ कि आखिर ऐसा कौन सा मुकदमा है जिसकी वजह से इतनी बड़ी तादाद में लोग मेरी अदालत में हाजिर हुए हैं। उस वक्त के मौरखीन लिखते हैं कि दुनिया की तारीख में इतनी तादाद में कभी भी किसी अदालत में इतने लोग जमा नहीं हुए जितना उस दिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत में इस लड़की के मुकदमे के लिए हाजिर हुए थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बुजुर्ग बूढ़े सरदार से पूछा, बाबा जी बताओ आखिर बात क्या है, आखिर इतना बड़ा काफिला इस अदालत में क्यों हाजिर हुआ, और आखिर इस लड़की ने कौन सा इतना बड़ा जुर्म किया। इतने में कबीले का सरदार जो कि तलवार के सहारे जमीन पर घुटनों के बल बैठा हुआ था, बड़ी मुश्किल से दो आदमियों के सहारे से अपनी टांगों पर खड़ा हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने रो रो कर बताने लगा, सुल्तान मुअज्जम, मैं बोरसा किला का सरदार हूँ। हमारा किला हजारों खैमों पर मुश्तमिल है और तमाम कबीले के लोग जानते हैं कि मैं किस किरदार का मालिक हूँ, लिहाजा मैं अपने मुंह से अपना तारुफ नहीं कर सकता। और दूसरी बात कि मेरी दो शादियों के बावजूद अल्लाह ताला ने मुझे सिर्फ एक बेटी से नवाजा। मैंने फिर भी अल्लाह ताला का हर वक्त शुक्र अदा किया और अपनी बेटी को ही अपना सब कुछ समझता था। मैंने अपनी बेटी की वो तरबियत कर रखी थी कि मेरी बेटी किसी बेटे से कम भी नहीं थी और मेरी बेटी किसी सुल्तान की बेटी से भी कम नहीं थी। मेरी बेटी एक अच्छी जंगजू, एक हाजिर दिमाग और बाकीदार लड़की थी और मैं अपनी बेटी पर बहुत फख्र करता था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इस बूढ़े बुजुर्ग की तरफ मुतवज्जे थे। वो बूढ़ा बुजुर्ग कह रहा था, सुल्तान मुअज्जम, मेरी बेटी के खौफ की वजह से पूरे कबीले में किसी मर्द में हिम्मत नहीं थी कि वो कबीले की किसी नामहरम औरत की तरफ गलत नजर उठाकर देखे, लेकिन शर्मिंदगी की बात उस वक्त हुई और उस वक्त मेरी कमर टूटी कि जिस लड़की के डर से कबीले के मर्द दूसरी लड़कियों को बुरी नजर से नहीं देखते थे, वो लड़की आज बगैर शादीशुदा हामिला हो गई थी। जब ये बात बुजुर्ग ने कही तो उस लड़की की आंखों से खून जैसे आंसू आने लगे और उस वक्त अदालत में इस तरह सन्नाटा छाया जैसे बादल गरजने के बाद आसमान पर सन्नाटा हो जाता है। काफिले में मौजूद अक्सर लोगों के चेहरे पर उदासी नुमाया थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह सारे मामले को बगौर सुन रहे थे। फिर वो बुजुर्ग कहने लगा, सुल्तान मुअज्जम, जब इस बात की खबर मुझे लगी कि मेरी बेटी बगैर शादीशुदा होने के भी हामिला हो चुकी है और इसके पेट में एक नाजायज बच्चा परवरिश पा रहा है और वही बच्चा कल को कबीले का सरदार बनेगा, लिहाजा जब मुझे ये बात पता चली तो मैंने उसी वक्त फैसला कर लिया कि इस बच्चे के इस दुनिया से आने से पहले ही मैं अपनी बेटी का गला काट दूंगा। लिहाजा मैंने अपने जिरगे में फैसला किया कि अपनी बेटी को मैं तमाम कबीले वालों के सामने ही इसका सर कलम कर दूंगा ताकि मुझे सारी जिंदगी ये जिल्लत न उठानी पड़े। और जब फिर मेरी बेटी की सजा का वक्त हुआ तो उस वक्त हमारे कबीले के एक छोटे
سردار نے مجھے مشورہ دیا کہ حضور بے شک آپ کے پاس اختیار ہے، آپ اس بات کی طاقت بھی رکھتے ہیں کہ آپ قبیلے کے ہر چھوٹے بڑے بزرگ مرد و خواتین پر آپ کا اختیار ہے اور آپ جس کو چاہیں جو بھی سزا دینا چاہیں دے سکتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ ہم ایک ایسے سلطان کی سرزمین پر رہتے ہیں جس کا مقصد ساری زندگی اس دھرتی پر انصاف کا قائم کرنا ہے، اور انصاف بھی ویسا جو کہ عین اسلامی اصولوں کے مطابق ہے، جو قرآن و حدیث سے نمایاں ہے۔ لہٰذا اگر ہم نے بغیر مجرم کو تلاش کیے اور بغیر اس معاملے کی تحقیق کیے آپ نے اپنی بیٹی کو سزا دے دی تو اس طرح نہ ظلم رکے گا اور نہ ہی انصاف قائم ہوگا، حتیٰ کہ لوگوں کے دلوں میں مزید خوف اور نفرت پیدا ہو جائے گی۔ لہٰذا ہمیں اس مقدمے کو لے کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی عدالت میں جانا چاہیے۔ سلطان معظم جو بھی فیصلہ کریں گے وہ تمام قبیلے والوں کو منظور ہوگا، اور اس لیے میں بیٹی کو اپنے ساتھ لے آیا ہوں اور تمام قبیلے والوں کے ساتھ سوائے چند خواتین کے جن کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے ان کو لے کر آپ کی عدالت میں حاضر ہو گیا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ اس مقدمے کا فیصلہ تمام لوگوں کے سامنے ہو تاکہ یہ لوگ اس مقدمے کے فیصلے سے عبرت حاصل کر سکیں، اور یہ بات تاریخ میں لکھی جائے گی کہ ہزاروں خیموں پر مشتمل قبیلے کے سردار نے اپنی اکلوتی بیٹی کو کسی نامحرم کے ساتھ زنا کرنے پر اپنے ہاتھوں سے اس کا گلا کاٹا تھا۔ لہٰذا اس فیصلے کے بعد کسی میں ایسا کام کرنے کے بارے میں کبھی کسی کی جرت نہ ہوگی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ یہ سب سننے کے بعد بڑا حیران و پریشان ہو گیا کہ آخر ایک لڑکی اتنے بڑے قبیلے کے سردار کی بیٹی ہونے کے بعد، اتنی بہادر سپاہی ہونے کے بعد بھی آخر اتنا بڑا قدم کیسے اٹھا سکتی ہے، آخر اس لڑکی سے اتنا بڑا گناہ کیسے سرزد ہوا۔ اور سب سے بڑی اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ لڑکی یعنی کہ میری بیٹی اپنا گناہ ماننے سے انکار کر رہی ہے اور خدا کی قسم اٹھا کر کہتی ہے کہ مجھے اگر روزہ رسول پر بھی لے جایا جائے تو میں وہاں پر بھی یہی کہوں گی کہ میں نے کبھی کسی لڑکے کے ساتھ کسی مرد کے ساتھ کوئی بدکاری نہیں کی۔ سارے حالات و واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے حکم دیا کہ شاہی حکیم کو حاضر کرو اور اس کو کہو کہ اپنے ساتھ ایک خاتون حکیم بھی لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر شاہی حکیم ایک خاتون حکیم کو لے کر سلطان کے پاس حاضر ہوا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے خاتون حکیم کو اپنے پاس بلایا اور کہا سردار کی بیٹی کو ایک کمرے میں لے جاؤ اور جا کر معائنہ کرو اور اس کے بعد مجھے آ کر خبر دو۔ خاتون حکیم نے بزرگ کی بیٹی کو اپنے ساتھ لیا اور ساتھ والے کمرے میں چلی گئی۔ آدھے گھنٹے کے بعد جب وہ کمرے کے باہر نکلی تو آ کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو خبر دی، جس خبر نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو کہا کہ سلطان معظم، حکیم صاحب کے دیے گئے تجربے اور میری اپنی عقل مندی سے مجھے یہی پتہ چلا کہ یہ لڑکی حاملہ ہے، اس کے رحم میں ایک بچہ پرورش پا رہا ہے، لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہ لڑکی ابھی تک پاک دامن ہے اور اس کا پردہ بکارت زائل نہیں ہوا، اور اس بات کی سمجھ مجھے نہیں آ رہی کہ جس لڑکی کا پردہ بکارت زائل نہ ہو وہ حاملہ کیسے ہو سکتی ہے۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ساری باتیں سنی تو بڑا حیران و پریشان ہو گیا کہ یہ سب کیا عجیب صورتحال ہو چکی ہے۔ لہٰذا پریشانی کے عالم میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سوچنے لگا اور اتنی گہری سوچ میں پڑ گیا کہ تمام لوگ آپ کو حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ تمام درباریوں سے مخاطب ہوا اور کہا میں 2 نفل نماز ادا کرنے کے بعد ہی اس مقدمے کا فیصلہ کروں گا۔ تمام لوگ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا انتظار کرنے لگے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے 2 نفل نماز ادا کی اور اس کے بعد مصلی پر دعا مانگنے لگے اور فرمایا اے میرے مالک، تو نے مجھے کسی امتحان میں ڈال دیا، مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ قبیلے کے سردار کی بیٹی پاک دامن اور با کردار ہونے کے بعد بھی حاملہ کیسے ہو سکتی ہے۔ اے میرے مالک میری رہنمائی فرما۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ دعا مانگ کر واپس عدالت میں تشریف لے آئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اپنی نشست پر پریشانی کی حالت میں تشریف فرما تھے، کیونکہ یہ مسئلہ بہت بڑا تھا۔ ایک عورت کے پیٹ میں ایک بچہ پرورش پا رہا تھا، لیکن اس عورت کا کردار بالکل پاک صاف تھا، اس عورت کو کسی نے چھوا تک نہیں۔ یہ بات سلطان حتیٰ کہ کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے دماغ میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کا ایک واقعہ یاد آیا، اور اس واقعے کی مماثلت اس لڑکی کے واقعے سے بہت زیادہ تھی۔ لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے حکم دیا کہ ابھی اور اسی وقت بڑا سا ایک برف کا ٹکڑا لے کر حاضر کیا جائے۔ سلطان کا حکم تھا، سلطان کے سپاہی گئے اور بڑا سا برف کا ٹکڑا لے کر آ گئے۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی 2 کنیزوں کو برف کا ٹکڑا دیتے ہوئے کہا کہ اس لڑکی کو ایک کمرے میں لے جاؤ اور اس برف کے ٹکڑے کے اوپر بٹھا دو اور چند لمحے انتظار کرو، اس کے بعد آ کر مجھے خبر دو۔ تمام لوگ بڑے حیران و پریشان تھے کہ آخر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کیا کرنے والے ہیں۔ دونوں کنیزیں اس لڑکی کو لے کر اندر چلی گئیں۔ چند لمحوں کے بعد دونوں کنیزیں باہر آئیں تو انہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو کچھ بتایا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے حکیم خاتون کو کہا کہ دوبارہ اس لڑکی کو کمرے میں لے جاؤ اور جا کر اس کا معائنہ کرو۔ جب وہ لڑکی دوبارہ کمرے کے اندر گئی تو تھوڑی دیر گزرنے کے بعد وہ واپس باہر آئی اور خاتون حکیم نے آ کر سلطان کو بتایا، اور جو حقیقت اس نے سلطان کو بتائی یہ سن کر تمام لوگوں کے دل و دماغ سن ہو گئے اور وہ یہ سوچ کر پریشان ہو گئے کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ اس حکیم خاتون نے بتایا سلطان معظم، یہ لڑکی جو آپ کے سامنے کھڑی ہے ابھی بھی اس کا دامن پہلے کی طرح پاک ہے اور اب اس کے پیٹ سے بچہ غائب ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پیٹ میں اب کوئی بھی بچہ پرورش نہیں پا رہا۔ اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ مسکرانے لگے اور ان دونوں کنیزوں کو اپنے سامنے بلایا اور کہا ساری حقیقت ان درباریوں کے سامنے بیان کرو۔ تو انہوں نے کہا سلطان معظم، جب ہمیں برف کا ٹکڑا دیا تو ہم نے اس برف کے ٹکڑے کے اوپر اس لڑکی کو بٹھا دیا۔ جب تھوڑی دیر گزری تو اس برف کے ٹکڑے کی ٹھنڈ کی وجہ سے اس لڑکی کے پیٹ میں ایک کیڑا پرورش پا رہا تھا، وہ ٹھنڈ کی وجہ سے باہر آ گیا اور وہی کیڑا ہی اس لڑکی کے پیٹ میں پرورش پا رہا تھا، جس کی وجہ سے اس لڑکی کا پیٹ پھول گیا تھا اور حکیم خاتون نے سمجھا کہ یہ حاملہ ہو چکی ہے۔ یہ سن کر اس بزرگ کی جان میں جان آ گئی اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بزرگ 17 سالہ نوجوان بن گیا تھا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام درباریوں کے سامنے حکم دیا کہ یہ لڑکی بالکل پاک دامن اور پاک باز ہے۔
फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बुजुर्ग आदमी से पूछा, कभी तुम्हारी बेटी के साथ कोई ऐसा वाकया पेश आया कि ये पानी में डूबते डूबते बची हो? तो इसने कहा, जी हाँ सुल्तान मुअज्जम, एक दिन मैं अपनी बेटी के साथ दूसरे कबीले जा रहा था। रास्ते में हम पर दुश्मनों ने हमला कर दिया। घोड़े आग के शोलों की वजह से इधर उधर दौड़ने लगे और इसी कसमकस में घोड़े से दौड़ते हुए मेरी बेटी पानी में गिर गई और इसका सर पत्थर पर लगा, जिसकी वजह से मेरी बेटी बेहोश हो गई। खुशकिस्मती से इसका सर बाहर था, लेकिन इसका सारा जिस्म पानी में डूबा हुआ था। आधा दिन तलाश करने के बाद हमने अपनी बेटी को वहां से जाकर तलाश कर लिया और अल्लाह की मदद से मेरी बेटी बाहिफाजत अपने कबीले पहुंच गई। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ये वाकया कितना पुराना है? तो कबीले के सरदार ने कहा, इस वाकये को तकरीबन 1 माह गुजर चुका है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम दरबारियों के सामने कहा कि यह खास किस्म का कीड़ा होता है जो कि अक्सर जानवरों और इंसान के पेट में पलता है, और जब तेरी बेटी पानी में गिरी तो उसी कीचड़ में यह कीड़ा मौजूद था और बेहोशी की हालत की वजह से इसे पता ही ना चला, और वो कीड़ा जो अभी छोटा था इसके रहम से इसके पेट में दाखिल हो गया और इसके पेट में परवरिश पाता रहा। जब ये कीड़ा अपने हुजूम में बढ़ा तो इसे पता चल गया और लोगों को लगा कि ये हामिला हो चुकी है, हालांकि इसको आज तक किसी नामहरम ने छुआ तक नहीं। जब ये बात सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कही तो तमाम लोग हैरान परेशान हो गए और फिर तमाम लोग सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को दुआएं देने लगे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। आखिर में कमेंट बॉक्स में एक दफा दरूद पाक जरूर लिखिए।